अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तारिक बज़मी ऑफिशियल के साथ मैं हूं तारिक हफीज़। खुश रहिए, खुशियां बांटिए, लाखों करोड़ों दुरूद सलाम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर और अहले बैत अताहर पर। बहुत बड़ी खबर है, साल 2021 की सबसे बड़ी खबर, और ये खबर रिलेट कर रही है फ़लस्तीन से। यानी फ़लस्तीन के मामले में एक बड़ी खबर दी है, और किसी आम आदमी ने ये खबर नहीं दी बल्कि कुवैत के एक सीनियर पॉलिटिशियन, इसके साथ साथ सीनियर मुफक्किर, जिनका बड़े पैमाने पर ताल्लुक भी है और इसके साथ साथ बड़े पैमाने पर उन्होंने सर्व भी किया है। 1985 के नेशनल असेंबली के मेंबर भी रहे, और जो कि मशहूर सेलिब्रिटी और शख्सियत फादुल नफीसी के बेटे हैं, इनका नाम है अब्दुल्ला नफीसी। अब्दुल्ला नफीसी ने यह खबर दी है और बड़ा वोकल है, बड़ी आवाज है, खुसूसन मुसलमानों के हक में उठने वाली पूरी दुनिया के लिए यह बहुत बड़ी आवाज है। इवन दो कि ये कुवैत में रहते हुए यूएई के परखच्चे उड़ा देते हैं, यूनाइटेड अरेबियन एमिरेट्स के जो है वो भी परखच्चे उड़ा देते हैं, उनके खिलाफ भी बोल लेते हैं, और इसके साथ साथ ये जो सपोर्ट करते हैं अफगान मुजाहिदीन को, हमेशा से सपोर्ट करते हैं, और पूरी दुनिया के मीडिया पे बैठ के भी इन्होंने सपोर्ट किया, और पूरी दुनिया में इनके खिलाफ इंक्वायरीज भी स्टैंड रही, और उन इंक्वायरीज पे इन्होंने बुक्स भी लिखी हैं जो कि बड़े पैमाने पर भी फरोख्त हुई हैं, और पूरी दुनिया में ये मुसलमानों का वोकल है, मुसलमानों को सपोर्ट करते हैं। और इसके साथ साथ अरब मीडिया जो है वो इनको बड़ा हाईलाइट करता है, उनके साथ जो है वो अक्सर तज्जिया निगार के तौर पे बैठते हैं। और इन्होंने खबर दी है, और वो खबर ये है कि उनका कहना है कि फ़लस्तीन के मामले में जो ये अचानक बड़ा ब्रेक थ्रू आया है, जो कि अचानक सीज फायर का मामला हुआ है, ये उनका कहना है कि ये आम तरीके का मामला नहीं है, बल्कि ये एक बड़ी खास वजह है कि रातों रात जो है वो सीज फायर हो गया। यानी वो इसराइल जो ये कहता था कि वो किसी सूरत भी सीज फायर नहीं करेगा और वो अक्सा को शहीद करके रहेगा और शेख जराह का इलाका खाली करके रहेगा, ऐसा नहीं हुआ। और ये सीज फायर किया गया सिर्फ इस वजह से कि अमेरिका ने दबाव दिया। और अमेरिका पर दबाव किसका आया? उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और टर्की दो ऐसे मुमालिक हैं कि जिन्होंने अपनी एयर फोर्स को रेड अलर्ट जारी कर दिया था। रेड अलर्ट जारी क्या किया गया था कि वो अटैक करेंगे जॉर्डन और इराक के एयर बेसिस को इस्तेमाल करते हुए, खुसूसन इसराइल के ऊपर। अब जब यह मामला हुआ कि इसराइल के ऊपर अटैक होने वाला था, तो वो अमेरिका को पैगाम दिया गया वाया टर्की। जब टर्की ने अमेरिका को पैगाम दिया, तो अमेरिका के सदर जो बाइडन ने नेतन्याहू को कन्वे किया कि यह मामला बड़ा गंभीर सूरत हाल इख्तियार कर सकता है, तो आप जो है वो इससे बैकफुट चले जाएं और सीज फायर करें। हालांकि उस वक्त इसराइल जो है वो 4000 के करीब रॉकेट्स फायर कर चुका था, 2000 एयर स्ट्राइक कर चुका था, ये सारे मामला चल रहे थे। लेकिन जो बाइडन ने कहा कि आप इससे बैकफुट पे जाएं और सीज फायर करें। रातों रात सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग बैठी और मीटिंग में यह फाइनल किया गया। यानी पाकिस्तान और टर्की ने वाज़े और दो टोक पैगाम दे दिया था और बता दिया गया था जॉर्डन के एयर बेसिस को इस्तेमाल किया जाना था और इराक के एयर बेसिस को इस्तेमाल किया जाना था। बातचीत मुकम्मल हो चुकी थी और पाकिस्तान और टर्की मिलिट्री इंटरवेंशन जो है वो करने ही वाले थे। जब ये जो बाइडन को पता चला, तो जो बाइडन ने टर्की और पाकिस्तान से बात की, लेकिन उस वक्त टर्की के सदर तैयब उर्दवान का यही कहना था कि इस वक्त जो फ़लस्तीन के साथ हो रहा है वो नहीं होना चाहिए, मामला अफ़वाह तफ़हीम से हल कीजिए। वहां पर मुसलमानों पर गोलाबारी की जा रही है, मुसलमान वहां पर शहीद किए जा रहे हैं और वहां पर बड़ी नगुफ्ता बेस सूरत हाल है। 25 मिनट में 125 के करीब बम जो है वहां पर गिराए गए, जो गजा की छोटी सी पट्टी है उस पर। और ये बात जब अमेरिकी सदर को बताई गई, तो अमेरिकी सदर ने ही नेतन्याहू पर प्रेशर डाला और नेतन्याहू ने जो है वो मुसाद को कन्वे किया और उसके बाद सीज फायर हो गया। टर्की और पाकिस्तानी एयरफोर्स को ये रेड अलर्ट दिया गया था, और इसके साथ साथ जो स्ट्राइक्स थी वो की जानी थी, और फिर सोल्यूशन के लिए 24 आवर्स का टाइम दिया गया अमेरिका की जानिब से, यानी जो बाइडन इंतजामिया की जानिब से इसराइल को, नेतन्याहू इंतजामिया को। एयर बेसिस इस्तेमाल किए जाने थे जॉर्डन और इराक के। अब जो बाइडन ने नेतन्याहू को जब कन्वे कर दिया, तो उसके बाद सिक्योरिटी काउंसिल के सामने जब ये मामला आया, तो जाहिर है कि इसराइल जो छोटा सा मुल्क है वो इतने बड़े पैमाने पर पंगा नहीं ले सकता, इतने बड़े पैमाने पर जंग नहीं छेड़ सकता, क्योंकि है तो जाहिर है वो यहूदी है, तो जाहिर है वो डरपोक इंसान, डरपोक मुल्क है एक छोटा सा। हमास के लीडर याहिया को मारने का प्लान था। इसराइल का जो सबसे बड़ा प्लान था वो ये कि हमास के लीडर याहिया को मारा जाए, यानी उन्हें शहीद किया जाए, और उसके बाद डिक्लेयर कर दिया जाए पूरी दुनिया में कि देखो हमने एक दहशतगर्द को मार दिया है। यानी पूरी दुनिया में डिक्लेयर किया जाना था, जैसे उसामा बिन लादेन को डिक्लेयर किया गया,
جیسے شیخ عمر کو ڈکلیئر کیا گیا, ملا عمر کو ڈکلیئر کیا گیا, اسی طرح سے ڈکلیئر کیا جانا تھا کہ ہم نے حماس کے لیڈر یحییٰ کو مار دیا اور اس کا کریڈٹ اسرائیل نے لینا تھا پوری دنیا میں نمبر بنانے کے لیے. یہ ایک بڑا پلان تھا. اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی نے ایک بات کی, بڑی ہیوی بات تھی اور بڑی کمال کی بات تھی. انہوں نے کہا کہ پوری دنیا کو چاہیے کہ فلسطین میں چونکہ مظالم ہو رہے ہیں اور یو این جو ہے وہ آپس میں جو انٹرویژنز ہیں, آپس کے جو اختلافات ہیں, آپس کے جو ڈسکرمنیشنز ہیں, آپس کے جو کوئرلز ہیں خصوصاً ممالک کے, وہ حل کرنے ہیں. تو اگر اسرائیل آپ کی بات نہیں مانتا تو پوری دنیا کی جو فوج ہے وہ خصوصاً فلسطین کی مدد کو پہنچنی چاہیے اور وہاں پر انٹرویژن ہونی چاہیے. اور پھر شاہ محمود قریشی نے یہ بیان کس کے ایما پر دیا؟ روس اور چائنا اس بیان کے پیچھے کھڑے ہوئے تھے. رشیا نے جس طریقے سے سپورٹ کی پورے معاملے میں فلسطین کو, وہ بھی آپ کے سامنے, اور جس طریقے سے چائنا کے ذریعے پیغام دلایا یہ بھی آپ کے سامنے. حالانکہ ایک اور بڑی اہم بات آپ کو بتاؤں کہ نیتن یاہو نے خصوصاً پیغام دیا تھا بھارت کو, مودی جی کو, کہ وہ پاکستان پر اٹیک کرے. یعنی پاکستان پر اٹیک کرے گا تو پاکستان مصروف ہوگا. ٹرکی پاکستان بہت زیادہ قریب ہے تو ٹرکی جو ہے وہ پاکستان کو بچانے کے لیے آئے گا, لیکن فلسطین کے معاملے پر کسی کی نظر نہیں جائے گی. یہ ایک اٹامک پاور ہے, پاکستان کا ایک نام ہے, پاکستان بڑے ملکوں میں شمار ہوتا ہے, اٹامک پاور میں شمار ہوتا ہے. تو یہاں پر جب اٹیک ہوگا تو خصوصاً جو ہے وہ ٹرکی اور دیگر ملت اسلامیہ جو ہے وہ فلسطین کا رخ نہیں کرے گی اور ہم وہاں پہ چپ چپیتے اپنا کام ختم کر لیں گے. ایسا ہرگز نہیں ہوا اور بھارت نے نیتن یاہو کی یہ بات نہ مانتے ہوئے اٹیک نہیں کیا. اس کی وجہ سب سے بڑی یہ کہ اسے ڈر تھا کہ چائنا جو ہے وہ اپنے بارڈر سے اٹیک بھارت پہ نہ کر دے, کیونکہ چائنا پہلے ہی 12 کلومیٹر اندر گھس گیا تھا بھارت کے, تو چائنا سے وہ بہت ڈرا ہوا تھا, اس لیے اس نے ایسا نہیں کیا. اب دوسرا اسرائیل کا جو بڑا پلان ہے وہ یہ کہ اسرائیل چاہتا ہے کہ مسجد اقصی کو شہید کیا جائے, تھرڈ ٹیمپل بنایا جائے. عقیدہ یہ ہے, ایمان یہ ان کا, تیقن یہ ہے, ایقان یہ ہے جو ان کے ربیوں نے ان کو بتایا اسرائیلیوں کو کہ جب تھرڈ ٹیمپل بنے گا تو مسیحا آئے گا. یعنی پیشین گوئی ہے کہ تھرڈ ٹیمپل بنے گا تو پھر ہی مسیحا آئے گا. تو تھرڈ ٹیمپل بنانے کی باتیں ہو رہی ہے مسجد اقصی کو شہید کرنے کے بعد. اب اس کے بعد یہ خبر کویت کے سینئر سیاستدان نے دی, یہ خبر کسی اور نے نہیں دی. اس خبر کے بعد خصوصاً عرب ممالک جو ہیں وہ اس کویتی پولیٹیشین کے عبداللہ النفیسی کے خلاف ہو گئے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ سعودی عرب جو ہے وہ ملت اسلامیہ کا, یہ مسلم امہ کا ٹھیکیدار سمجھا جاتا ہے, لیڈر سمجھا جاتا ہے. جب اس کو یہ پتا چلا کہ یہ خبر دی جا رہی ہے اور ٹرکی آگے آ رہا ہے, تو ٹرکی تو ویسے بھی, سعودی عرب ٹرکی کو بہتر نہیں سمجھتا, سعودی عرب جو ہے وہ ٹرکی کے ساتھ اختلاف رکھتا ہے, تو ایسا نہیں ہوگا. تو انہوں نے عبداللہ النفیسی کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا اور وہاں کے لوگوں نے لان تان بھی کی, سوشل میڈیا پر بھی لان تان جاری عبداللہ النفیسی کے خلاف, لیکن ایسا نہیں ہوا. اور وہاں پر عبداللہ النفیسی اپنے بیان پر ڈٹے رہے. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور ٹرکی نے مسلم امہ کی نمائندگی کی ہے اور مسلم امہ کو بڑے فساد سے بچایا ہے, اور خصوصاً جو فلسطین کے اوپر گولہ باری, بمباری, راکٹ لانچر کی فائرنگ اور دیگر ایئر سٹرائک ہو رہی تھی, ان سے جان چھڑائی ہے. مسجد اقصی پر اس وقت بھی اسرائیل جو ہے وہ بمباری کر رہا ہے, اور اسرائیل کا یہ خواب شرمندہ تعبیر جب تک نہیں ہوگا, 2000 سال سے لگا ہوا ہے, جب تک شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا, تھرڈ ٹیمپل نہیں بنے گا, تب تک اسرائیل جو ہے وہ مسجد اقصی کے حصول کے لیے کوششیں کرتا رہے گا. لیکن اس وقت سب سے بڑا ضروری امر یہ ہے کہ پاکستان اور ٹرکی نے جب دباؤ ڈالا, پاکستان اور ٹرکی نے جب جارڈن اور عراق کے ہوائی اڈوں کے استعمال کی بات کی, تو امریکہ بیچ میں آیا اور اس کے بعد سیز فائر ہوا. کمنٹ سیکشن میں جائیے, کمنٹ کیجئے. طارق بزمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.